जैसे भी कटेगी कट जाएगी, लेकिन आखिरत को तरजीह दे। पुकार कर कहा, अरे अब्दुल्ला सोमई, अगर फल माफ कर दोगे तो उनसे भी निकाह कर लूंगा। कहा ठीक है, रिश्ता तय हो जाता है, निकाह कर लूंगा, रिश्ता तय हो जाता है दोस्त। और जब निकाह हुआ, अक्द हुआ, जब हुजरे उरूसी के अंदर पहुंचे, शाम के वक्त जब हुजरे उरूसी के अंदर पहुंचे और देखा हजरत अबू सालेह जंगी दोस्त ने देखा सामने से एक शहजादी है जो नूरानी चेहरे वाली है, जिनके चेहरे से नूर की शुआएं फूट रही है और पर्दे के आलम के अंदर है। हाथ भी सलामत, जबान भी सलामत, आंखें भी सलामत, कान भी सलामत, निगाहें भी सलामत। उठे, जैसे ही निगाह पड़ी दौड़कर हुजरे से बाहर निकले, अब्दुल्ला सोमई के पास गए। कहा आपने तो ये बताया था, ये बातें पाई जाती है, लेकिन वो तो सारी नहीं पाई जाती थी, उसके फराक्स नजर आ रहा है, क्या माजरा है? अब्दुल्ला सोमई ने कहा, अरे अबू साले जंगी दोस्त, वो बातें जो मैंने बताई थी उनका जाहिर अलग था, बातिन अलग था। का क्या था? का सुनो, वो मेरी शहजादी जिनके हाथ भी सलामत है, आंखें भी सलामत है, कान भी सलामत है, जबान भी सलामत है, सब कुछ सलामत है, तंदुरुस्त है, सेहत है, सब कुछ है। का ठीक है। का फिर आपने कैसे कह दिया कि ये बातें पाई जाती है? का सुनो, मैंने इसलिए कहा था कि मेरी शहजादी उम्मुल खैर बीबी फातिमा की निगाहों ने आज तक किसी गैर महरम को नहीं देखा, आज तक किसी गैर महरम पर निगाह नहीं पड़ी, इसलिए मैंने उनको कहा कि आंखें सलामत नहीं है, हाथ से किसी को आज तक तकलीफ नहीं दी, इसलिए मैंने कहा कि उनके हाथ सलामत नहीं है। जबान से चलकर अपने खाने दायरा से कभी बाहर ना निकली, इसलिए मैंने कहा पाँव से चल नहीं सकती है। कानों से मैंने कहा बहरी इसलिए है कि आज तक उन्होंने कोई ऐसी गलत बात ना सुनी जिससे अल्लाह रसूल नाराज हो जाए, इसलिए मैंने कहा कि वो कानों से बहरी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्ने गौसुल वरा, शाने गौसुल वरा, शहनशाह बगदाद, या गौस अल मदद, या गौस अल मदद, या गौस अल मदद। बहुत खूब, बहुत खूब, सुभान अल्लाह। तो मेरे दोस्त कहा कि मैंने कि ये चीजें सब सलामत थी, लेकिन इसलिए नहीं कहा कि उनकी निगाहों ने कभी नहीं देखा, पाँव से चलकर कभी खाने दर से अपने घर से बाहर नहीं निकली। ये सब कहने के बाद क्या कहा अब्दुल्ला सोमई ने? कहा कि इसलिए मैंने आपको शेषदारी बताई थी, आपको इनसे अब देखा आपका हो गया है, यही आपकी शरीक हयात है, यही आपकी जिंदगी भर आपके साथ रहने वाली आपकी अहलिया है। बस ये सुनना था। कौन थे अब्दुल्ला सोमई? बस खुले लफ्जों में समझा दूं, अब्दुल्ला सोमई वो बुजुर्ग है जो गौसे पाक के नाना का नाम अब्दुल्ला सोमई था। वो पाक वाले जो बुजुर्ग थे वो गौसे पाक के नाना थे, वो नाना है। और अबू साले जंगी दोस्त जिसने निकाह किया था हजरत उम्मुल खैर फातिमा से, कौन? अबू साले मूसा जंगी दोस्त। अबू साले मूसा जंगी दोस्त मेरे भी आपके भी रोशन जमीन पीराने भी बगदाद के शहंशाह मोइनुद्दीन अब्दुल कादिर जिलानी के वालिद का नाम अबू साले मूसा जंगी दोस्त है। जब इनका और ऐसे शहजादे का और ऐसी शहजादी का जब निकाह हो गया तो उनके बदन से जो पैदा हुआ दुनिया ने उससे पीराने पीर के नाम से पुकारा। दुनिया पीराने पीर के उठी और वो मादर साथ बनी थे। अभी आपने मेरे करम फरमा कमालुद्दीन साहब की वजह से सुना का माँ के पेट से बनी थे, अल्लाह ने विलायत पहले से अदा कर दी थी। ये क्यों ना अदा कर, क्यों ना माँ के पेट से बनी होते? इसलिए कि मेरा पीर अब्दुल कादिर शाह फरमाता है अल्लाह ने मुझे ऐसी शान अदा की है जिस तरह रब ने नबियों में मेरे नाना मोहम्मद अरबी को शान बुलंद अदा की है, इसी तरह अल्लाह ने वलियों में मुझे इसी तरह शान बुलंद अदा फरमाई है। मेरे नाना नबियों के शहंशाह है और मैं वलियों का शहंशाह हूँ। यार जो वलियों का शहंशाह हो, जो वलियों का सरदार हो, उस पीर की बात क्या की जाए, उस पीर की तारीफ की क्या की जाए। यार जहाँ सारी गर्दनें झुक जाए, जहाँ गर्दन झुक जाए, जिसका कदम गर्दनों पर पड़ जाए, अब सोचिए कि उस कदम का मकाम क्या होगा। अरे जब उसका कदम बुलंद है तो
मेरे पीर की शान क्या होगी। यार तुम कोई ऐसे वैसे पीरों के मुरीद नहीं हो, तुम अब्दुल कादिर जीलानी के मुरीद हो, बगदाद के शहंशाह के मुरीद हो। अपने आप को पहचानो, अपना वक़ार समझो, अपनी इज्जत समझो, अपने आप को जीना सिखाओ, अपने आप का सलीका सीखो, इसलिए कि हम कोई ऐसे नहीं है। अगर तुम्हें सच्ची पीराने पीर से मोहब्बत है, सच्ची अकीदत है, तो तुम्हें इस तरह जिंदगी गुजारनी होगी, इस तरह से अमल कर जिंदगी गुजारनी होगी कि तुम्हें देखकर लोग पुकार कर कहे दोस्त ये कोई आम नहीं बल्कि ये कादरी फकीर है, पीराने पीर को मानने वाला है, ये हुदर शाह का चाहने वाला है, ये अता हुसैन शाह का चाहने वाला है, ये नूर मोहम्मद शाह का दीवाना है, ये जुल्फिकार अली शाह का दीवाना है, ये फजल अली शाह का दीवाना है, ये बगदाद के शहंशाह का चाहने वाला है, ये मुल्तान के सुल्तान का दीवाना है, ये सरकार हालां के सरकार का चाहने वाला है, ये मटियारी के बुजुर्गों का दीवाना है, ये और भी जितने सादात गुजरे हैं, चाहे हिंदू पाक में हो या दुनिया के अंदर हो, दुनिया पुकार उठे, ये कोई आम नहीं बल्कि नबी के गुलामों का गुलाम है। जब उनके गदा भर देते हैं शान जमाने की झोली, जब मोहताज का ये आलम है तो मुख्तार का आलम क्या है। पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन अदद मा फी इल्मिल्लाह सलातन दाइमतन बिदवाम मुल्किल्लाह। तो मैं अर्ज कर रहा था फतवा कैसा था, सुना किस अंदाज का, किस तरीके से तकवा था यार। सेब खाया, लोग जमीन की जमीनें खा जाते हैं, दुकानें की दुकानें हड़पा जाती हैं, लेकिन मेरे पीर का पैगाम सुन। कादरी तख्ते पर लिख दे तेरे पीर का पैगाम तो सुन। तेरा पीर कितना तकवे वाला था, तेरे पीर की शान क्या थी यार। निगाह चोर पर पड़ जाए तो वली बना यार, चोरों को देख ले, निगाह चोर पर पड़ जाए तो अल्लाह विलायत अता फरमा दे। क्यों ना रब विलायत अता फरमाए, इसलिए कि मेरे पीर ने जब उस चोर को पकड़कर हजरत खिजर से कहा ले जाओ इनको और फला इलाके का अब्दाल बना दो। उसने कहा सरकार चोरी करने आया था, कोई वली तो नहीं हूँ, चोर हूँ, बहुत चोरियां की है। आज आपका घर ताका था, आपका जुब्बा उठाने वाला था, लेकिन किस्मत ये बुरी पड़ी कि पकड़ा गया। अब्दुल कादिर ने कहा तू था चोर, अब नहीं है। उस वक्त तक चोर था जब तक पीराने पीर के जुब्बे से दूर था, और जब से जुब्बा हाथ लग गया है अब तू चोर नहीं वलियों का सुल्तान बन गया है। अब तुझे अल्लाह ने विलायत अता फरमा दी है, अब तू वली बन गया है। का सरकार ये कैसे हो गया, का ये ऐसे हो गया, इसलिए कि हमारे खानदान की रीत रही है, हमारे नाना की रीत रही है, हमारे पापा अली की रीत रही है, हमारे घराने की ये रीत रही है। हमारे दर पर जो आया है झोली भर कर ले गया है, कभी खाली नहीं लौटा है। जिसने जो कुछ मांगा हमारे खानदान में बेहिसाब बस मांगने का सलीका होना चाहिए, मांगने का ढंग होना चाहिए। मेरे नाना के दरबार में अबू बकर आए तो सदाकत का शहंशाह बना दिया, उमर आए तो अदालत के शहंशाह बना दिए गए, अली आए तो शुजाअत के शहशार बना दिए, और उस्मान आए तो सखावत के धनी बना दिए। अरे बिलाल हबशा से आए तो मुस्तफा ने उन्हें जन्नत का दूल्हा बना दिया, और जिधर जिधर मेरे नबी की निगाह पड़ती गई नक्शा बदलता गया। और पीराने पीर वही तो कहते हैं कि हमारे घर का रवाज रहा है, हमारे घर की रीत रही है, जहाँ जो आता है वो लेकर जाता है, झोली भर कर जाता है। अगर आज मैंने तुझे खाली भेज दिया तो बाद में आने वाले लोग क्या कहेंगे, किस तरीके से कहेंगे। वो तो ये कह उठेंगे कि यार गया था अब्दुल कादिर के पास, गया था पीराने पीर के घर पे, दामन भी थाम लिया था, कैसी भी निस्बत से थामा, लेकिन दामन हाथ तो लग गया था। लोग क्या उठेंगे यार अब्दुल कादिर का दामन लग गया फिर भी चोर रह गया।
कहा नहीं ये तो नहीं हो सकता, था छोड़, अब फिर ही बन गया। फिर किसी दीवाने ने इसका नक्शा यूं खींचा है, कसम से क्या दुआ मांगी है, बस ये सुनेंगे दिल खुश हो जाएगा। क्या कहा उसने, क्या दुआ मांगी है कि इलाही मुझे चोरी का काम सिखा। दुआ भी क्या कर रहा है, इलाही मुझे चोरी का काम सिखा दे, इलाही मुझे चोरी का काम सिखा दे, चोरी करूं फौरन पकड़ा जाऊं। क्या तमन्ना कर रहा, इलाही मुझे चोरी का काम सिखा दे, यानी रब से करा मौला चोरी कराना सिखा दे। और फिर आगे क्या कर रहा है, चोरी करूं फिर पकड़ा भी जाऊं, चोरी तो करूं और उसके बाद पकड़ा भी जाऊं, अब्दुल कादिर जिलानी का घर दिखा दे। चोरी करूं पकड़ा जाऊं, अब्दुल कादिर जिलानी का घर दिखा दे। तो मेरे दोस्त ये शहंशाहे बगदाद का मकाम है, ये पीराने पीर की शान है। तो मैं अर्ज कर रहा था तकवा, और कितना तकवा था। आपकी नमाजों के बारे में आपने सुना कि ईशा के वुजू से 40 साल तक फजर की नमाज पढ़ते रहे, एक एक रात के अंदर एक खत्म शरीफ मुकम्मल कर देते थे। रातों को पहाड़ों के अंदर रहकर, जंगलात के अंदर पत्ते खाकर 12 साल या 17 साल तक जंगलों के पत्ते खाकर, हरे भरे दरख्तों के नीचे मबा चीजों को उठाकर खाकर जिंदगी बसर करने वाले का नाम अब्दुल कादिर जिलानी है। इतना तकवे के साथ जिंदगी गुजारने का नाम अब्दुल कादिर, जिंदगी गुजारने वाले हस्ती का नाम अब्दुल कादिर जिलानी है, जिसने ये कसम उठाई थी कि जब तक मेरा रब नहीं खिलाएगा तब तक नहीं खाऊंगा। रब ने जिन्हें खिलाया कसमें दे देकर, उस हस्ती का नाम अब्दुल कादिर जिलानी है। जिसकी निगाह ने चोरों को बली बनाया, उसकी उस जात का नाम अब्दुल कादिर है। जिसकी निगाह ने डाकुओं को विलायत अता फरमा दी, उसका नाम अब्दुल कादिर है। जिसने दीन को जिंदगी बख्शी, उसका नाम अब्दुल कादिर जिलानी है। जिसने बगदाद का नक्शा बदला, उसका नाम अब्दुल कादिर है। जो पुकार कर कहे मैं मशरिक में हूँ, मेरा मुरीद मगरिब में है, और मुसीबत के वक्त पुकार दे अल मदद या गौस, तो मैं मशरिक से चलकर मगरिब में मदद के लिए हाजिर हो जाता हूँ। अरे पुकार कर तो दे, अगर तू इस लहर के अंदर, पत्थर के अंदर पुकारेगा, मेरा पीर यकीनन तेरी बारगाह में हाजिर हो जाएगा और तेरी मदद करने के लिए हाजिर होगा। बस पुकारने का ढंग होना चाहिए, पुकारने का सलीका होना चाहिए, पुकारने का यकीन होना चाहिए, ईमान होना चाहिए, कामिल तवक्को होनी चाहिए। यार बगदाद तो दूर है, अगर तू यहाँ बैठकर सांगरे के हुनर शाह को पुकार ले, वहीं से मदद मिलती हुई नजर आए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे हैदरी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। चाहे सांगरे के हुनर शाह को पुकार, चाहे सांगरे के गौस ज़मान नूर मोहम्मद शाह जिलानी को पुकार, चाहे मुल्तान के सुल्तान को पुकार, चाहे हाला के शहंशाह को पुकार, चाहे रोजे धनी रहबर को पुकार, जिधर भी तू पुकार लगा कर तो देख, कसम से जिस जगह तेरी मदद को हासिल हो जाएगी। ये तो अल्लाह ने शान अता फरमाई है, ये तो रब ने मकाम अता फरमाया है, ये तो बुलंदियां रिफतें अता फरमाई है। मेरे पीर ने कहा था, मेरे पीर अब्दुल कादिर जिलानी ने कहा था कि जब मैदान हशर होगा, कयामत का दिन होगा, नफ्सी नफ्सी का आलम होगा, अब्दुल कादिर कहते हैं मैं जहन्नम के दरवाजे पर खड़ा हो जाऊंगा, और जब जहन्नम के दरवाजे पर खड़ा होऊंगा तो मुनादी पुकार कर कहेगा अब्दुल कादिर जिलानी तुम यहाँ खड़े हो, किस लिए खड़े हो? रब फरमा रहा है अब्दुल कादिर यहाँ तुम किस लिए खड़े हो, जहन्नम के गेट पर क्यों खड़े हो? पीराने पीर कहते मैं इसलिए खड़ा होऊंगा कि जहां जहां मैं देखूंगा, अगर कोई वहां कादरी नजर आएगा, अगर वहां कोई मेरा मुरीद नजर आएगा, अगर वहां कोई मुझसे अकीदत रखने वाला नजर आएगा, अगर उसका मुकद्दर, अगर उसके लिए जहन्नम का रास्ता बन गया है उसकी खताओं की बिना पर, अब्दुल कादिर कहते हैं मैं उसका हाथ पकड़ लूंगा और जहन्नम में दाखिल नहीं होने दूंगा। रब से कहूंगा मौला इसको मत देख, अब्दुल कादिर को देख, इसने अब्दुल कादिर को पहचाना है और अब्दुल कादिर ने तुझे पहचाना है। जब इसने तेरे पहचानने वाले को पहचान लिया है, मौला इसकी खताओं को ना देख बल्कि तेरे महबूबों की मोहब्बत को देख कर मौला इसे जन्नत अता फरमा दे।
یہ پیر کا وعدہ ہے، لیکن یہ بھی جنت سستی نہیں ملے گی، نمازیں پڑھنی پڑے گی۔ نمازیں نہیں پڑھیں گے تو پہلے پھر سارا حساب ہوگا، بعد میں یہ سارے خواب ہوں گے۔ اس لیے کہ میرا پیر بھی تو فرماتا ہے اگر کوئی بے نمازی ہے، اگر کوئی بے نمازی ہے، کون کہہ رہا ہے؟ عبد القادر جیلانی کہہ رہے ہیں۔ یہی تو ہمیں پیغام ہونا چاہیے، یہی تو 11ویں کا پیغام ہوتا ہے، یہی تو 11ویں کے جلسوں سے پیغام ہوتا ہے کہ پیران پیر نے کیا پیغام دیا۔ اگر کوئی بے نمازی ہو، اس کا انتقال ہو جائے تو عبد القادر اپنے قبرستان میں اس سے دفن ہونے تک نہیں دے گا، اس لیے کہ وہ بے نمازی اللہ کے فرض کو چھوڑ دے، رب کی عبادت کو چھوڑ دے۔ یار سچے قادری ہو تو اس ٹھٹر ڈہر کے، اس جیلانی نگر کے جلسے کے اندر یہ وعدہ کر کے اٹھنا، اور میرے محسن، میرے کرم فرما مفکر دین و ملت، مفکر قوم و ملت حضرت علامہ مفتی تاج الدین تاج محمد صاحب قبلہ کی سام موجودگی میں یہ دل سے عہد کرنا، نہ ہاتھ اٹھانے کی ضرورت، نہ ہاتھ بلند کرنے کی ضرورت۔ اللہ علیم بذات صدور ہے، رب دلوں کے راز کو جانتا ہے۔ قسم سے آج سے تو تمنا کر لے کہ میں آج سے نمازی بن جاؤں گا۔ ادھر تو تمنا کرے گا، ادھر عبد القادر خوش ہو جائے گا، پیران پیر خوش ہو جائیں گے، اور جب پیران پیر خوش ہو جائیں گے تو مدینے کے سلطان خوش ہو جائیں گے، اور جب مدینے کے سلطان خوش ہو جائیں گے تو رب کی ذات خوش ہو جائے گی۔ اور جب تو بک ہی چکا ہے ان کے دربار میں، اور جب بک ہی چکا ہے ان کے لیے، تو پھر ان کی باتوں پر بھی تو عمل کر، ان کے فرمان پر بھی تو عمل کر، ان کی زندگی کو اپنا زندگی کے اندر لا تو صحیح، ان کی زندگی گزارنے کا سلیقہ تھوڑے اپنے اندر بھی تو لا۔ یار میرے پیر نے اپنی ماں کے وعدے کو پورا کر دیا، مصیبتوں کے باوجود بھی جھوٹ نہیں بولا، اور کیا ذہن دیا عبد القادر نے؟ یہی تو ذہن دیا قیامت تک آنے والے قادریوں کو، قادریوں کچھ بھی ہو جائے جھوٹ مت بولنا۔ عبد القادر نے یہی تو ذہن دیا تھا ڈاکوؤں کے سامنے۔ واقعہ بیان کرنا مقصد نہیں، اگر میں واقعات بیان کرتا جاؤں اور اسی طرح بیان کرتا جاؤں تو دوست ہماری زندگیاں ختم ہو جائے گی۔ میرے پیر کی شان تو اتنی بلند ہے کہ نسلیں ختم ہو جائے گی، عبد القادر کی شان کو کوئی بیان نہیں کر سکتا ہے۔ عبد القادر کو تو ایسا اللہ نے، ایسا قادر پر عبد القادر کو رب تبارک و تعالیٰ نے ایسا اپنا محبوب ولی بنایا ہے جو ولیوں کا سردار، جو بغداد کی جامع مسجد کے منبر پر کھڑے ہو کر کہے گے یہ میرا قدم سارے ولیوں کی گردن پر ہے، تو کیا مطلب وہاں پھر جو جتنے بھی ولی تھے اس وقت، جو سامنے تھے یا جو غائب تھے یا دور تھے، جدھر بھی تھے یا جو پہلے والے تھے یا جو بعد میں آنے والے ہیں، ساروں کی گردنیں جھک جاتی ہے، گردنیں جھک جاتی ہے۔ ہر ایک ولی گردن اٹھا، ہر ایک ولی پیران پیر کے قدم اٹھا کر، بلکہ میرے پیر نے کہا تھا کہ قدمی حاضی علی کل رقبت ولی اللہ، میرا یہ قدم سارے ولیوں کی گردن پر ہے۔ بس اتنا کہا تھا۔ ہر ایک ولی نے تو یہ کہا یہ دل، یہ جگر، یہ آنکھیں، یہ سر ہے، یہ دل، یہ جگر، یہ آنکھیں، یہ سر ہے، جہاں چاہو قدم رکھو یا غوث اعظم، یہ جہاں تم چاہو قدم رکھو۔ میرا پیر عبد القادر کہتا ہے اس وقت جس ولی نے یہ تسلیم کیا کہ اے عبد القادر آپ کا قدم میری گردن پر ہے، اللہ نے اس کی ولایت کو ہمیشہ کے لیے باقی رکھا، اور جس نے انکار کر دیا رب نے ان سے ولایت بھی چھین لی، اس لیے کہ وہاں ہر کوئی ولایت کی عبد القادر کے در سے لگا کر۔ یار یہ پیر کی شان ہے، یہ مقام ہے، اور پھر مقام تو اگر بیان کرتے جائیں تو کرتے جائیں گے، اس لیے کہ بہت اونچا مقام ہے عبد القادر کا۔ جب ایسا پیر ہو تو مرید کو بھی تو کچھ ڈھنگتا ہونا چاہیے، مرید بھی تو کچھ سلیقے سے ہونا چاہیے۔ ایسا نہیں کہ 12 مہینے میں ایک مرتبہ 11ویں آئی، چندہ کیا، اچھا خاصا لنگر کر دیا، تھوڑی دیر کے لیے جو شیریں تقریریں میرے جیسوں کی سن لی، ہاتھ اونچے کر لیے، ہاؤ مچا کے میرے جیسے بھی چلے گئے، آپ بھی لنگر کھا کے چلے گئے، ہم بھی اپنا پیٹ بھر کے چلے گئے، پھر وہی گھوڑے وہی میدان۔ تو میرے دوست پھر تو کیا
ہم پیغام لے کے جاتے ہیں؟ پھر ہمیں ایسے جلسوں سے کیا فائدہ، ہمیں ایسے جلسوں سے کیا پیغام ملتا ہے؟ ابھی کرم فرما مولانا کمال الدین نے کہا، بہترین پیغام دیا کہ یہی تو جلسے جو ہوتے ہیں ہمیں سیکھنے کے لیے ہوتے ہیں، انہی جلسوں سے ہمیں یہ پیغام ملتا ہے کہ زندگی گزارنے کا سلیقہ کیا ہونا چاہیے، زندگی گزارنے کا ڈھنگ کیا ہونا چاہیے، زندگی کس طرح گزرتی ہے، زندگی کیسے گزرتی ہے۔ یار یہ زندگی ایسے چلی جائے گی، کوئی بھروسہ نہیں، کب موت آئے یوں مت سمجھیے کہ ہم جیتے رہیں گے، کب تک زندگی گزارتے رہیں گے اس طرح، یوں مت سوچئے کہ ہم ابھی اور جیئیں گے۔ یار ہم نے بڑے بڑے جنازے دیکھے ہیں، ہم نے کئی اپنے چہیتوں کو اٹھا کر قبر کے حوالے کر دیا ہے، کئیوں کو منومن مٹی کے نیچے ہمیشہ کے لیے میٹھی نیند سنا کے آ گئے ہیں، کئی جنازے ہماری نگاہوں کے سامنے چلے گئے ہیں، ہم نے 12 لوگوں کو دیکھا ہے، کئی ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جن کے نام سے دنیا کانپتی تھی، جن کے آگے پیچھے لوگ گھوما کرتے تھے، جن کے آگے پیچھے لوگوں کا ہجوم رہتا تھا، جو تخت پر براجمان ہوا کرتے تھے، جو تخت پر بیٹھ کر اپنی حکومت کے سکے منوایا کرتے تھے، اور جن کے حکم سے دنیا کانپ جایا کرتی تھی۔ دنیا نے فرعون جیسا بدبخت بھی دیکھا، دنیا نے نمرود جیسا بدبخت بھی دیکھا، دنیا نے شداد جیسا بد نصیب بھی دیکھا، دنیا نے حامان جیسا خبیث بھی دیکھا، دنیا نے ایسوں کو بھی دیکھا ہے جس نے اپنے آپ کو معاذ اللہ خدائی کے دعوے تک لے کے چلے گئے تھے، لیکن جب موت نے آ کر ان کے گلے کی ہنسلی کو دبایا، موت نے جب آ کر ان گلے کی نبض کو پکڑا تو ان کی قبروں کے نشان مٹ گئے۔ آج ان کی قبروں کی مٹی تک اڑ گئی ہے، لیکن جو اللہ والے تھے، جن کا لباس پھٹا ہوا تھا، جن کی نگاہیں جھکی ہوئی تھی، آنکھوں میں آنسو تھے، پیشانی سجدے میں تھی، نمازوں کے پابند تھے، مسجدوں کے نمازی تھے اور اسلام کے پیروکار تھے، قرآن کے قاری تھے، قرآن پڑھنے والے تھے، دین سمجھنے والے تھے، شریعت کے پیروکار تھے، آج بھی ان کی قبروں کے گنبد ہمیشہ کے لیے چمکتے ہوئے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ صدیاں بیت گئی ہے، آج بھی ان کے گنبد چمک رہے ہیں، انشاءاللہ قیامت تک گنبد چمکتے رہیں گے۔ آپ بس آخری بات کر دوں، اس لیے کہ حضرت بھی نصیحت فرمائیں گے، اور زیادہ پھر وقت لینے سے، وہ کسی نے کہا جتنی شیرنی ویسی فاتحہ لگائیں تو بہتر ہی ہے۔ پھر آپ بھی سوچیں گے کہ یہ لے کے بیٹھ ہی گئے، یہ اتنے لمبے چوڑے کب چھوڑیں گے۔ انشاءاللہ وقت پر ہی میں رخصت ہو جاؤں گا، تو بس آخری بات کہہ دوں، درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا حبیبنا مولانا محمد وبارک وسلم علیہ صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا نبی اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ جو قبروں کے لوگوں کے نام و نشان مٹ گئے، ان کا وجود ختم ہو گیا۔ بڑے بڑے بادشاہ بھی تو آئے تھے، کوئی قبروں کا پتہ نہیں دوست، زمین کھا گئی کیسے کیسے نوجوانوں کو، نام و نشان مٹ گیا۔ لیکن آج بھی غریب نواز کا گنبد چمک رہا ہے، آج بھی بغداد کا گنبد چمکتا دمکتا ہوا نظر آ رہا ہے، آج بھی سانگرے کے بزرگوں کو گنبد چمکتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، آج بھی ملتان کے سلطان کا روزہ چمکتا ہوا نظر آ رہا ہے، آج بھی حالا کے شہنشاہ کا روزہ چمک رہا ہے، آج بھی اور بھی بزرگ جو سکندری بزرگ ہیں ان کے بھی روزے چمکتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، بایزید بستامی کا روزہ چمک رہا ہے۔ کیسے کیسے ولیوں کے نام لوں، روزے چمک رہے، وجہ کیا ہے؟ ہم محبت بھی ان سے کیوں کرتے ہیں؟ کیا آپ نے غوث پاک کو دیکھا کسی نے؟ نہ آپ نے دیکھا نہ ہم نے دیکھا۔ کیا آپ نے غریب نواز کو دیکھا؟ غوث پاک کو دنیا سے گئے ہوئے 850-900 سال کے قریب ہو گئے، پردہ فرمائے ہوئے۔ غریب نواز کو بھی 700-800 سال کے قریب ہو گئے، ہم نے تو نہیں دیکھا، لیکن آج بھی نام آتا ہے تو دل خوش ہو جاتا ہے، آج بھی پیرانے پیر کا کوئی نام لیتا ہے تو دل کے اندر ٹھنڈ پڑ جاتی ہے، آج بھی عبد القادر کا کوئی نام لیتا ہے تو دل کو سکون مل جاتا ہے۔ یار دیکھا نہیں ہے پھر بھی محبت یہی پکار رہی ہے، میرا پیر تو میرا پیر ہے۔ عبد القادر کی شان تو عبد القادر
کی شان ہی ہے، میرا پیر تو میرا پیر ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے، پوچھیں علماء کرام سے، حدیث پاک کے اندر آتا ہے جو بندہ اللہ سے محبت کرتا ہے، پھر جب وہ محبت اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہوتی ہے تو پھر اللہ بھی اس بندے سے محبت کرتا ہے، پھر اللہ فرشتوں میں اعلان فرما دیتا ہے، فرشتوں فلاں بندے سے میں محبت کرتا ہوں، تم بھی اس بندے سے محبت کرو، پھر فرشتے بھی اس بندے سے محبت کرتے ہیں، پھر ان فرشتے بھی محبت کرتے ہیں، پھر اللہ فرشتوں کے ذریعے ساری دنیا کے مخلوق کے اندر اعلان فرما دیتا ہے، اے دنیا کی مخلوق سن لو، فلاں بندہ رب سے محبت کرتا ہے، تم بھی اس سے محبت کرو۔ یہی تو وجہ ہے اے سرکار غوث پاک، تیرے اس نوری گنبد پر میری جان قربان، میری ملت کے نوجوانوں کی جانیں قربان، میرے دیوانوں کی جانیں قربان۔ اے عبد القادر جیلانی، تمہاری محبت ہمارے دلوں میں کیوں بسی ہے؟ تو وہیں سے پیغام ملتا ہے، سن قادری، اس لیے تو مجھ سے محبت کرتا ہے اس لیے کہ دنیا میں میں نے اپنے رب سے محبت کی ہے، تو رب نے میری محبت کو تمہارے دلوں کے اندر ڈال دیا۔ میں نے اپنے رب سے محبت کی تو رب نے میری محبت کو تمہارے دلوں کے اندر ڈال دیا ہے۔ تو میرے دوست، یہ اللہ والوں کی شان ہے، پیران پیر مادر ذات ولی۔ آپ نے سنا حضرت مولانا کمال الدین صاحب سے کہ پیران پیر مادر ذات ولی تھے، یعنی ماں کے پیٹ سے ولی تھے۔ ایک بس وہی آخری واقعہ پیش کر دوں، پھر انشاءاللہ اللہ حافظ۔ تو میرے دوست، پیران پیر مادر ذات ولی تھے، یعنی اللہ رب العزت نے انہیں ماں کے پیٹ کے اندر کی ولایت عطا فرما دی تھی۔ کیسے ولی تھے یار عبد القادر کے دیوانے، ذرا سن تو صحیح، اپنے پیر کی شان سن، اپنے پیر کا مقام سن، کلیجے کو تھام کر رکھ اور دیکھ تیرے پیر کی شان کیا ہے، عبد القادر کی شان کیا ہے، بغداد کے شہنشاہ کا مقام کیا ہے۔ پیران پیر فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں کچھ دیر کے لیے اپنی والدہ سے دور چلا گیا، بچنے کا کام تھا، دور چلا گیا تو والدہ نے دیکھا کہ پیران پیر کہیں نظر نہیں آ رہے ہیں، دور چلے گئے ہیں۔ جا کر تلاش کر واپس آئی، آ کر پوچھا عبد القادر کہاں گئے تھے؟ کامی جان کی چلا گیا تھا۔ عبد القادر تو چلا جاتا ہے تو میرا کلیجہ پھٹ جاتا ہے، میرا کلیجہ پھٹ جاتا ہے۔ عبد القادر میں تیرے بغیر نہیں رہ سکتی، تو میرا پیارا شہزادہ ہے۔ کہا اچھا امی مجھے معاف فرما دو۔ کہا نہیں، آج معاف نہیں کروں گی، آج معاف نہیں کروں گی۔ بغیر پوچھ کے چلے گئے، مجھے کتنی درد ہو، کتنا درد ہوا، کتنی تکلیف ہو۔ کہا امی جان معاف کر دو۔ کہا نہیں۔ میرے پیر نے کیا جواب دیا؟ عبد القادر نے کیا جواب دیا؟ امی جان مجھے معاف فرما دو اس لیے کہ میرے آپ کے اوپر احساس ہے، میرے آپ کے اوپر احسان ہے۔ کون کرے؟ عبد القادر بچپنے کے عالم میں۔ پیران پیر کی امی جان ام الخیر بیوی فاطمہ کہتی ہے عبد القادر یہ کیسی بات کر دی؟ آج تک تو سنا تھا بچوں پر ماں باپ کے تو احسان ہوتے ہیں، لیکن تم تو اب کم سنی کے عالم ہو، چھوٹی سی عمر ہے، عمر کے لحاظ سے تو چھوٹے ہو لیکن مقام تو بڑا ہے، عمر کے لحاظ سے تو چھوٹے ہو، کم سنی کا عالم ہے، لیکن اتنی کم سنی میں تم نے کون سے احسان کر دیے میرے اوپر؟ کہا امی جان احسان ہے۔ کہا کون سے احسان ہے؟ کہا یاد کراؤں؟ کہا ہاں یاد کرا، پھر معاف کر دوں گی، پھر تمہیں معاف کر دوں گی۔ کہا تو سنو امی جان، ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، میں آپ کے پیٹ کے اندر تھا۔ کہا ہاں امی جان۔ کہا ایک مرتبہ آپ اپنے گھر کے اندر تھی، آپ ہمارے گھر کے اندر تھی، آپ کے ہاتھوں میں سونے کے کنگن پہنے ہوئے تھے۔ کہا ہاں پہنے ہوئے تھے۔ کہا پھر کیا ہوا؟ اچانک ایک بھکاری نے آواز دی، ایک بھیک مانگنے والے نے بھکاری بن کر اور بھیک مانگی اور کیا کہا؟ اے سخی کچھ تو عطا کر دے، کچھ بھیک دے دے خدا کے نام پر، کچھ دے دے۔ امی جان جب وہ آواز تمہارے کانوں میں ٹکرائی کہاں؟ کہا اس وقت تم گھر سے اٹھی اور اس اپنے گھر سے اٹھی اور ایک کھڑکی کا ہلکا سا دروازہ کھولا۔ کہاں کھولا؟ کہا کھول کر پھر کیا کیا؟ کہا کہ اے عبد القادر میں نے اس بھکاری کو اپنے ہاتھوں سے بھیک دی اور ہاتھ آگے بڑھایا۔ کہا امی پھر کیا ہوا؟ کہا پھر یہ ہوا کہ جیسے ہی اس بھکاری نے بھیک کو دیکھا، ساتھ میں میرے سونے کے کنگن دیکھے، اس کی نیت خراب ہو گئی، اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور وہ کنگن چھیننے لگا، وہ کنگن چھیننے لگا۔ تو میں نے کیا دیکھا کہ جیسے ہی اس نے کنگن چھیننے لگا تو امی جان پھر کیا ہوا؟ کہ پھر یہ ہوا کہ میں نے اچانک آواز دی، ہے کوئی جو مجھے اس بھیک
भिखमंगे से बचाए, इस भिखारी से बचाए। अम्मी जान उस वक्त कोई था का कोई नहीं था। का फिर क्या माजरा हुआ? का फिर बैठा अब्दुल कादिर मैंने देखा कि अचानक उसी खिड़की के पास से एक शेर नमूदार हुआ और वो शेर आता है और उस भिखारी के ऊपर झपटता है और एक ही लम्हे के अंदर उस भिखारी को खत्म करके चीर फाड़ करके वहीं हलाक कर देता है। अब्दुल कादिर कहते अम्मी जान वो शेर कौन था पहचानते हो? का नहीं नहीं। का सुनो वो कोई और शेर नहीं, तुम्हारे पेट में जो अब्दुल कादिर था वही शेर होगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वो शेर रिसालत या गौस अल मदद, या गौस अल मदद, या गौस अल मदद। वो कोई और शेर नहीं था, वो तुम्हारा शेर अब्दुल कादिर जिलानी ही था। कहा कि ये कैसे हुआ? कहा कि मैंने न पेट के अंदर सब देख रहा था, अल्लाह की अता से सब देख रहा था कि ये भिखारी क्या कर रहा है। अगर उस वक्त में वो कंगन नहीं छुड़ाता तो कयामत तक लोग ताने देते यार एक भिखारी आया था, अब्दुल कादिर जिलानी की माँ के कंगन चुरा के ले गया, वो खुद के कंगन भी अपनी माँ के बचा न सके तो मुरीदों को कैसे संभालेंगे? 12 बरस की डूबी हुई कश्ती को कैसे पार लगाएंगे और डूबतों को पार कैसे लगाएंगे? वो किस तरह अपने मुरीदों की हिफाजत करेंगे? तो अम्मी जान मैंने पेट के अंदर देख लिया, मुझे गवारा न हुआ बल्कि मैं शेर बनकर आया और उससे तुम्हें तुम्हारे कंगन बचा लिए। अम्मी ये मेरा एहसान है, इस बिना पर मुझे माफ फरमा दो। अब्दुल कादिर की अम्मी ने कहा बेटा अब्दुल कादिर वाकई तेरे एहसान है, मैंने तुझे माफ फरमा दिया। तो मेरे दोस्त पीराने पीर से सच्ची मोहब्बत रखें, पीराने पीर से सच्ची अकीदत रखें, पीराने पीर से सच्ची अबुलफत रखें। मैं कादरी हूँ, शुक्र है रब्बे कदीर का, मेरे हाथों में दामन है पीराने पीर का। मुरादी यूं निदा देगा हश्र में कादरियों को, कहाँ हो कादरी कर ले नजारा गौसे आजम का। गौसे आजम मोहम्मद का महबूब है, गौसे आजम जमाने का सुल्तान है, गौसे आजम की हर जा मची धूम है, गौसे आजम का घर घर में फैजान है। मैं फिदाए आले रसूल हूँ, कोई पारसा है हुआ करे मेरे मैं फिदाए आले रसूल हूँ, कोई पारसा है हुआ करे। मुझे अपने काम से काम है, उससे अपने काम से काम है। और शकील आरती ने फिरियों का, मैं अली के दर का फकीर हूँ। मेरे आगे कोई अमीर क्या, मेरी ठोकरों में यजीद है, मेरे लब पे जिक्र हुसैन है। फौलाद का दिल पत्थर का जिगर सब पारा पारा होता है, जब नाम अली का लेते मैदान हमारा रहता है। मेरे दोस्त आप नमाजों की पाबंदी करें।